1930 की नवंबर 26 को कनाडा के डिमेरिटन टेली जर्नल न्यूज़पेपर की फर्स्ट पेज पर एक खबर पब्लिश होती है जिसका टाइटल था विलेज ऑफ द डेड्स। उस खबर ने पूरे कनाडा में खौफो हरास की लहर दौड़ा दी थी क्योंकि नॉर्थ कनाडा में एक पूरा कबीला रातों रात बिना किसी निशानात के कहीं गायब हो चुका था। आखिर बगैर निशानात छोड़े वो लोग गए तो गए कहाँ? आखिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से रातों रात पूरा कबीला खाली हो चुका था? MJ के टीवी की वीडियो में आपको एक दफ़ा फिर से खुशामदीद। नाजरीन, नॉर्थ कनाडा के दूर दराज इलाके में मौजूद ये है एंजुकुनी लेक, जिसके किनारे पर एक छोटी सी बस्ती में एस्किमो नामी ट्राइब रहता था। इस कबीले में तकरीबन 100 से 150 लोग रहते थे जो इस लेक से मछलियां पकड़कर अपना गुजारा करते थे। ये नॉर्थ कनाडा का वो एरिया है जहां हज़ारों नहीं बल्कि लाखों स्क्वायर किलोमीटर्स के एरिया पर सिर्फ चंद लोग रहते थे और इसकी वजह यहाँ का सख्त तरीन मौसम है। एंजुकुनी लेक में मछलियों के अलावा यहाँ आसपास के एरिया में दूसरे जानवरों का भी शिकार होता है और इसके लिए कई शिकारी यहाँ आते रहते हैं। ये नवंबर 1930 का एक ठंडा तरीन दिन था। जो लबेल नामी एक शिकारी इस इलाके में एक दिन शिकार के लिए आया था। शिकार में बिजी होने की वजह से उसको पता ही नहीं चला कि कब अंधेरा हो गया है। अंधेरा होने की वजह से उसके जहन में एक आइडिया आया कि वो पहले की तरह ही लेक एंजुकुनी के किनारे एस्किमो नामी कबीले में जाकर रात गुजारेगा। इस कबीले के लोग बहुत मशहूर थे मेहमान नवाज होने की वजह से, लिहाजा एस्किमो कबीले की तरफ जोल लबेल कदम बढ़ाने लगा। ये एक चांदनी रात थी और दूर दूर तक बिल्कुल खामोशी छाई हुई थी। ना ही कोई शख्स नज़र आ रहा था और ना ही किसी के कदमों की आवाज़। वो सिर्फ अपने ही कदमों की आवाज़ सुन रहा था। हालांकि जो पहले भी ऐसा कर चुका था, लेकिन आज कुछ न कुछ एबनॉर्मल ज़रूर था। वैसे नॉर्मली जब भी शिकारी इस बस्ती के करीब पहुंचा करते थे तो कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगती थी जो कि बस्ती वालों ने ही पाल रखे थे। लेकिन आज के दिन बस्ती के करीब पहुंचने पर भी सिर्फ वही वीरानी और सन्नाटा था। ये सब महसूस करते हुए जो ने अपने कदमों की आवाज़ को बढ़ा दिया और अपनी रफ्तार को भी बढ़ा दिया। इसको लग रहा था कि शायद गाँव वाले सो रहे हैं या फिर कहीं गए हुए हैं। अब दूर से ही वो बस्ती के खेमे भी देख पा रहा था जिनमें से धुआं उठता हुआ भी दिखाई दे रहा था। लेकिन करीब पहुंचने पर भी इसको किसी की आवाज़ सुनाई नहीं दी। जब जो बस्ती में दाखिल हुआ तो वो ये देखकर हैरत ज़दा रह गया कि यहाँ पर कोई इंसान नहीं था और ना ही कोई जानवर। और जो के लिए हैरानी की बात ये थी कि कुछ घरों के ऊपर से धुएं उठते हुए न दिखाई दे रहे थे कि जैसे इनके अंदर कोई मौजूद हो। वो रैंडमली एक खेमे में चला गया, वहाँ भी कोई मौजूद नहीं था और ऐसा ही हाल सारे खेमों का था। शायद जो ये सारा मंजर देखा अनदेखा करके वहाँ से चला जाता, लेकिन एक चीज़ ऐसी थी जिसने जो को वहाँ ज़्यादा परेशानी में डाल दिया। कुछ घरों में खाना पकाने वाले बर्तन चूल्हे के ऊपर मौजूद थे, लेकिन इनमें खाना जल चुका था। यानी किसी ने रात को खाने के लिए खाना बनाया तो था मगर वो खा ना सका। यहाँ तक कि बस्ती की औरतें जो कपड़े सिलाई करती थी वो कपड़े भी वहाँ मौजूद थे। ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद बस्ती के लोग अचानक ही यहाँ से गए हों। पर आखिर वो गए तो गए कहाँ? जोले बेल ने पूरी बस्ती की तलाशी लेना शुरू कर दी। इसने देखा कि जो कुत्ते कबीले वालों ने पाल रखे थे इनके गले में रस्सी तो बंधी हुई थी, लेकिन कुत्ते भूख से मर चुके थे। हालांकि कुत्तों के सामने खाना भी मौजूद था पर इनको खाना देने वाला कोई इंसान वहां मौजूद नहीं था। एक जगह पर इसको एक कब्र खोदी हुई नजर आई। इस कब्र को देखकर ऐसा मालूम हो रहा था कि इसको खोदे हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ हो। ये सब देखते हुए जो ने की परेशानी और खौफ में बेहद इजाफा हो चुका था। वो रात के वक्त अकेला ये सारा मंजर देखकर काफ़ी घबरा चुका था। यहाँ के लोग जब कहीं भी जाते हैं तो अपने साथ अपने कुत्ते ज़रूर रखते हैं, लेकिन ये सब देखकर ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद यहाँ कुछ अजीब हुआ है। कोई ऐसी अनहोनी हुई है जिससे लोगों को अचानक से कहीं जाने पर मजबूर कर दिया। इतना मजबूर कि वो अपने कुत्ते भी छोड़ गए, खाना और जलती हुई आग को भी ना बुझा सके। जो ये सब कुछ देखकर ज़्यादा देर बर्दाश्त न कर सका और जल्द अज जल्द करीबी टेलीग्राफ
آفس پہنچ گیا اور وہاں سے اس نے رائل کینیڈین ماؤنٹڈ پولیس کے کیمپس پر رابطہ کیا اور ان کو آنکھوں دیکھا حال بیان کر دیا۔ پولیس جب گاؤں میں پہنچی تو جو کچھ بچایا تھا وہ سچ ثابت ہوا۔ پولیس کو شک ہوا کہ شاید یہاں کسی نے حملہ کیا اور بستی کے سارے لوگوں کو مار دیا، لیکن اگر ایسا ہوتا تو بستی میں کہیں تو خون کے نشانات ملتے۔ خون کا نہ ملنا اور مار و دھاڑ کی وجہ سے وہاں کچھ سامان کا تھوڑا بہت پھر بھی بکھرا ہونا ہوتا۔ پولیس نے فوراً گاؤں والوں کو ڈھونڈنے کے لیے ایک سرچ آپریشن کا آغاز کر دیا۔ اس سرچ آپریشن میں ایک بہت ہی انوکھی چیز دیکھنے کو ملی جو شاید جو نے بھی نہیں نوٹس کی تھی۔ ساری بستی برف سے ڈھکی ہوئی تھی، لیکن اس برف میں کسی کے بھی پاؤں کے نشانات نہیں تھے۔ وہاں صرف ایک ہی شخص کے پاؤں کے نشانات تھے اور وہ جو لیبل کے پاؤں کے نشانات تھے۔ یعنی اگر اس بستی میں جو کے علاوہ کوئی نہیں آیا اور کوئی نہیں گیا تو پھر بستی والے گئے تو گئے کہاں؟ لیک کے اوپر برف جمی ہوئی تھی اور بستی والوں کی کشتیاں زمین پر کھڑی تھی کیونکہ اس موسم میں مچھلیوں کا شکار نہیں ہوتا، اسی وجہ سے کشتیاں کم زمین پر کھینچ کر پارک کر دیا جاتا تھا۔ اگر تو بستی والے لیک میں تیر کر کہیں جاتے یا ان کو کسی نے مار کر لیک میں پھینک دیا ہوتا تو لیک کے اوپر برف کی لہر کہیں نہ کہیں سے ضرور ٹوٹی یا بکھری ہوئی ہوتی۔ پولیس کو انویسٹیگیشن میں بھی معلوم پڑا کہ یہ لوگ جو کہ یہاں آنے سے 8 دن پہلے ہی غائب ہو چکے تھے، کیونکہ کتوں کی موت 1-2 روز بھوکا رہنے کی وجہ سے نہیں ہوتی، اور گھروں سے نکلنے والا دھواں اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ ان کو یہاں سے گئے زیادہ عرصہ نہیں گزرا، کیونکہ یہ وہ دھواں تھا جو لکڑیاں بجھ جانے کے بعد بھی کافی دیر تک نکلتا رہتا ہے۔ پولیس والوں کے سامنے ڈھیر سارے سوالات تھے، لیکن کئی مہینوں کے ریسرچ آپریشن کے بعد پولیس نے آخرکار اس کیس کو انسال کا ٹھپا لگا کر ہمیشہ کے لیے بند کر دیا تھا، اور وقت کے ساتھ ساتھ لوگ بھی اس کو بھول گئے، اور اس واقعہ کے 50 سالوں کے بعد 1984 میں ایک آرٹیکل لکھا گیا اور اس پورے معاملے کو ڈیٹیلز ایلینز کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے اپنے آرٹیکل میں بتایا کہ جب وہ لوگ اس ایریا کو ایکسپلور کرنے کے لیے انجوکینی لیک کے پاس گئے تو انہیں وہاں ایک شکاری اور 2 اس کے بیٹے ملے۔ تو انہوں نے بتایا کہ اکثر انہوں نے جھیل کے اوپر اڑتے ہوئے کچھ آبجیکٹس دیکھے ہیں جن کی شیپ مختلف ہوتی ہے، اور وہ اسی بستی کی طرف اڑ رہے تھے جہاں اسکیمو ٹرائب رہتا تھا۔ اس سٹوری کو بیس بنا کر یہ بتایا گیا کہ شاید اس رات ایلینز اترے تھے اور بستی میں موجود سبھی لوگوں کو وہ اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ ایلینز کی موجودگی اور ان کے حملے کا ان دونوں رائٹرز کے پاس کوئی بھی ٹھوس ثبوت نہیں تھا، اس لیے زیادہ تر لوگوں نے اس پر یقین نہیں کیا اور اس تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا تھا۔ اس کے بعد کئی لوگوں نے اسکیمو ٹرائب کی گمشدگی کے بارے میں مختلف آرٹیکلز لکھے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس واقعہ کو 100 سال ہوئے ہیں، مگر آج تک اس سوال کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے کہ آخر انجوکینی لیک کی بستی کے لوگ بنا کسی نشانات کے چلے کہاں گئے۔ اسکیمو قبیلے کے غائب ہونے کا معاملہ آج تک ایک مسٹری بنا ہوا ہے جو آج تک کوئی بھی نہیں سولو کر سکا۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، شکریہ، جزاک اللہ۔